रहमान अस्सलाम वालेकुम अजीज़ तालबात, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज जो है हम साले दोम के जो अनवान है उन खतूत उसको लिखने का तरीका सीखेंगे। पहले इससे मैंने आपको जो है वो ख़त का खाका बना के बताया था कि किस तरह से ख़त के नंबरों की तकसीम होती है, और आज मैं आपको बताऊंगी कि आप ख़त को किस तरह लिखें ताकि आपके ख़त के नंबर आपको अच्छे हासिल हो सकें, और इम्तहानात में भी आप कैसे ख़त में जो हैं वो अच्छे नंबर हासिल कर सकते हैं। तो आज जो है वो हम ख़त को देखेंगे कि ख़त को हम कैसे लिखें। और दूसरी बात मैं आपको बताती चलूँ कि ख़त जो है मैं पहले भी आपको बता चुकी थी कि ये तो आधी मुलाकात होती है। इसमें हम एक दूसरे को देख तो नहीं सकते, लेकिन एक दूसरे के हाल अहवाल से वाकिफ हो सकते हैं। तो उम्मीद है कि आपको इस बारे में तो आगाही होगी। खत को आप कोशिश किया करें कि जब भी सवाल ख़त्म हो जाता है तो उसको नए सफ़े से लिखना शुरू करें, ताकि आपके ख़त में खूबसूरती नज़र आए। ये ना हो कि सबसे आखिर वाली लाइनों पर लिखना शुरू कर दें, सवाल ख़त्म हुआ कोई तो उससे आप अगले शुरू कर दें। दूसरी बात बेटा, आपको मैं ये बताना चाह रही हूँ कि ख़त जो है उसको आपने हमेशा खूबसूरती से लिखना है। और उसके मैंने आपको बारे में पहले भी बताया था, खाका भी बना के बताया था पिछली वीडियो में, आप मेरी वो वीडियो भी देख सकते हैं। नंबरों की तकसीम के बारे में भी मैंने आपको आगाह किया था कि किस तरह से कैसे नंबर इसमें डिवाइड होते हैं। तो आपने जो है उनको अच्छे से समझ लेना है ताकि आप इम्तहान में अच्छे नंबर हासिल कर सकें। चले आते हैं अब अपने ख़त की तरफ कि ख़त को हमने कैसे लिखना है। हमेशा जब भी आपने ख़त लिखना है तो इम्तहानी मरकज जो है वो दाएं साइड पे लिखना है, इम्तहानी मरकज। उसके नीचे आपने तारीख लिखनी है। पहले भी मैंने आपको बताया था कि जो तारीख है हमेशा आपने जो है वो उर्दू में लिखनी है। तारीख को आपने कभी भी इंग्लिश में नहीं लिखना, हिंसों में नहीं लिखना। तो आप देखते चलें कि किस तरह मैंने तारीख लिखी है, तो आपने इसी तरह से लिखना है। सबसे पहले इम्तहानी मरकज, उसके बाद जो है वो तारीख, फिर हम देखते हैं कि हम खत किसको लिख रहे हैं। अगर तो आप जो है वो वालिद साहब को लिख रहे हैं तो आपने यहाँ पे मिडल में अगली लाइन पे लिखना है मोहतरम वालिद साहिब। वालदा को लिखना है तो मोहतरमा वालदा साहिबा। और अगर आप किसी दोस्त को लिख रहे हैं तो प्यारे दोस्त। भाई को लिख रहे हैं तो अजीज भाई जान या प्यारे भाई जान। फिर इसके बाद आपने ये मार्क जो है वो लाजमी लगाना है। इसके अगली लाइन पे आपने लिख लेना है अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामुअलैकुम लिख लिया। अब आपको मैंने पहले भी बताया था कि इम्तहानी मरकज का एक नंबर, दूसरा नंबर जो है वो तारीख का, तीसरा नंबर ये प्यारे दोस्त, और चौथा जो है आपका अस्सलामुअलैकुम का। 4 नंबर हो गए। एक बात और बताती चलूँ कि आपने जब भी खत लिखना है इम्तहानी मरकज लिखना है, कमरा इम्तहान नहीं लिखना। कमरा इम्तहान जो है वो दुरुस्त नहीं होता। कमरा इम्तहान लिखना दुरुस्त आप नहीं होता, उसके नंबर आपको नहीं मिलते इम्तहान में। तो आपने जब भी खत लिखना है इम्तहानी मरकज लिखना है। ठीक हो गया। इम्तहानी मरकज और जो तारीख है ना उसको आप कोशिश करेंगे आप जो है वो मार्कर से लिखें, ताकि इसमें आपके खत में खूबसूरती नजर आए। उसके बाद जो है हमने नफ्से मजमून लिखना है। हमने जो आज का अनवान है वो हम उसको देखेंगे कि हम जो है वो खत लिख रहे हैं, दोस्त के नाम खत लिखकर उसकी वालदा की वफात पर तज़ियत करें, उसके बारे में है। तो वो ताज़ियत के लिए तो फिर इसलिए हमने क्या करना है कि उसका नफ्से मजमून उसके एज इट इज लिखना है। ठीक है। मैं चंद दिनों के लिए अपने, आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे आपको कैसे लिख के बताया है। मैं चंद दिनों के लिए अपने एक दोस्त के गाँव गया हुआ था। आज ही वापसी हुई जोहर की नमाज के लिए। जब मैं मस्जिद में पहुंचा तो वहाँ हमजा से मुलाकात हुई। उसकी जुबानी पता चला कि आपकी वालदा अब इस दुनिया में नहीं रही। देखें उसके अकॉर्डिंग हुआ कि नहीं हुआ, कि मैंने कैसे खत लिखा है कि दोस्त की जुबानी क्या पता चला कि आपकी वालदा जो है वो इस दुनिया में नहीं रही। मुझे ये सुनकर जो है बहुत सदमा हुआ। ये हादसा जो है वो कैसे पेश आया, क्योंकि वो कह रहा है कि मैं जब आपकी वालदा से मिला था, वो ये कहना चाह रहा है कि वो तंदुरुस्ती सेहतमंद थी। अब क्या हुआ ऐसा कि वो इस दुनिया से रुखसत हो गई। तो कहता है कि हमजा ने बताया कि अचानक सुबह दिल का दौरा पड़ा और वो दुनिया से रुखसत हो गई। अजीज दोस्त के बाद आपने जो है वो हमेशा जो है वो
لکھنا ہے، یہ مارک لگانا ہے ندائیہ کا فجائیہ کا جو مارک ہے آپ نے ہمیشہ ادھر لگانا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ کہہ رہا ہے کہ موت ایک ایسی حقیقت ہے جسے کوئی جھٹلا نہیں سکتا۔ ہر انسان جو اس دنیا میں آیا ہے اس نے بات میں آپ کو بتاتی چلوں کہ ہر انسان نے اس موت کا جو ہے وہ ذائقہ چکھنا ہے، اس دنیا سے آنا ہے تو اس نے رخصت ہو جانا ہے۔ تو میں آپ کو ایک بات بتاتی چلوں کہ جو انسان اس دنیا میں آتا ہے اس نے اس دنیا سے جانا ہی ہوتا ہے۔ اسی طرح ارشاد باری تعالیٰ ہے کلُّ نفس ذائقۃ الموت، کے ہر جاندار نے جو ہے وہ موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ کوئی بھی انسان جو ہے وہ اس دنیا میں آیا تو وہ پرماننٹ یہاں پر نہیں رہے گا، سب کچھ جو ہے وہ عارضی ہے، کچھ بھی جو ہے وہ ایسا نہیں ہے کہ وہ یہاں ہی رہ جائے گا اور رہتی دنیا تک وہ اس دنیا سے نہیں جائے گا۔ تو ٹھیک ہے، اس نے یہ بھی مینشن کر دیا ہے خط میں۔ آپ خط کو جو ہے وہ آپ بہت زیادہ ڈیٹیل سے بھی نہیں، 3-4 صفحوں کا کبھی بھی نہیں لکھیں گے، بلکہ 2 صفحوں کا خط جو ہے وہ کافی ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ دیکھیں کہ لکھا، میں آپ کو بتاتی چل رہا ہوں کہ آپ اس میں کیا کیا چیزیں اور ایڈ آن کر سکتے ہیں۔ آپ اس میں شعر بھی ایڈ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ چاہیں تو اس میں شعر لکھیں، کوئی قول لکھیں، کوئی نصیحت لکھیں، سب کچھ آپ خط میں لکھ سکتے ہیں۔ آپ کو اس کے بہت اچھے نمبر بھی ملتے ہیں، کسی بھی ٹاپک کے لحاظ سے آپ اس کا جو ہے وہ تفصیل کو لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس کے علاوہ میں آپ کو اور بتاتی چلوں کہ آگے آپ نے کیسے لکھنا۔ طالبات آپ نے اس کے بعد لکھنا ہے انسان اس دنیا میں آتے ہیں اور چلے جاتے ہیں، یہ دنیا عارضی ہے اور یہاں سے ہر کسی نے چلے جانا ہے۔ اس کے بعد آپ ایک شعر لکھ سکتے ہیں، جیسے کہ یہاں پر میں نے لکھا ہوا ہے موت سے کس کو دستکاری ہے، آج وہ کل ہماری باری ہے۔ موت سے کس کو دستکاری ہے، آج وہ کل ہماری باری ہے۔ اس کے بعد آپ یہ لکھیں لاسٹ میں، آپ کی والدہ نہایت مہربان و شفیق تھی، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ان کی آخرت کی منزل آسان فرمائیں اور آپ کو صبر کی توفیق عطا فرمائیں۔ میں آپ کے ہاں جلد حاضر ہوں گا، اہل خانہ کو سلام کہیے گا وسلام علیکم۔ تو یہاں پہ آپ نے وسلام لکھ دی ہے۔ اس کے بعد آپ نے یہاں پہ کارنر پہ لکھنا ہے شریک غم الف ب جیم، ٹھیک ہے۔ جب ہم خط لکھتے ہیں تو اس میں اپنا نام لکھتے ہیں، لیکن یہاں پر ہم نام جو ہے وہ نہیں لکھیں گے، کیونکہ جو ہے خط میں جو نام لکھتے ہیں لیکن جو ہم پیپر میں خط لکھتے ہیں اس میں ہم الف ب جیم لکھتے ہیں، اس میں ہم اپنے نام کو ظاہر نہیں کرتے۔ امید ہے کہ آج کی ویڈیو کی آپ کو بہت اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابیوں سے نوازے۔ میری دعا ہے کہ آپ جو ہیں وہ اچھے سے اچھا کریں تاکہ آپ کے نمبر جو ہیں وہ پیپر میں بہت اچھے آئیں اور آپ خط میں کوئی بھی ایسی غلطی نہ کریں جس کی وجہ سے آپ کے نمبر جو ہیں وہ کم ہوں۔ ہمیشہ جو یاد رکھنا ہے کہ ہمیشہ یاد رکھنے کے امتحانی مرکز کے نیچے جو ہے آپ نے جو ہے وہ تاریخ جو ہے وہ اردو میں لکھنی ہے، اس کا آپ نے خاص طور پر خیال رکھنا ہے۔ میں نے آپ کو پھر بتاتی چلوں، امتحانی مرکز کا 1 نمبر تاریخ کا، 1 نمبر جو ہے وہ اداب و القاب کا ہوتا ہے، جیسے کہ محترم والد صاحب یا والدہ کے بارے میں ہے، یا پھر آپ جو ہے خط جو ہے وہ عزیز بھائی جان کو لکھ رہے ہیں، یا آپ جو ہے وہ کسی دوست کو لکھ رہے ہیں تو پیارے دوست لکھ کے، تو پھر اس کے بعد آپ نے لکھنا ہے السلام علیکم، دائیں سائڈ پہ کارنر پہ اگلی لائن پہ آپ نے لکھنا ہے۔ پھر اس کے بعد عرض ہے نفس مضمون آپ نے سارا لکھ لینا ہے۔ لکھنے کے بعد آپ نے لاسٹ میں جو 1 نمبر آپ کا جو ہے وہ شریک غم جہاں میں نے لکھوایا تھا، آپ وہاں پہ آپ کا دوست بھی لکھ سکتے ہیں۔ مناسب ہے کہ شریک غم، کیونکہ وہ جو ہے وہ والدہ کی تعزیت پہ خط جو ہے وہ لکھ رہا ہے، والدہ کی تعزیت کر رہے ہیں اپنے دوست کی، تو وہ شریک غم لکھے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی عطا فرمائے۔ اگر آپ کو میری جو ہے وہ ویڈیو میں سے فائدہ حاصل ہوا ہے، تو آپ کو سمجھ میں آیا ہے، استفادہ آپ نے حاصل کیا ہے، تو میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل کو دبانا نہ بھولیں۔ ٹھیک ہے، پھر ملیں گے اگلی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔